अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। और ये सुबह का टाइम है 7:15। आई एम गोइंग टू स्कूल। और वो पीछे खड़ा है हुज़ैफ़ा। आओ जल्दी आ जाओ हुज़ैफ़ा। और बस कुछ नहीं, मैं कहा थोड़ी आज यहाँ से स्टार्ट करती हूँ। चलिए। और ये है मेरा फ्री पीरियड, मैं हूँ स्टाफ रूम में। अब मैंने बाजू इसलिए ऐसे किया है, पीछे मेरे बैठी है आंटी तैयबा, वो नज़र आ गई तो मेरा गला दबा देगी। अपना सर जान जान के ना हिलाओ तैयबा, अब हिलना भी ना यहाँ से। अब उठना ना आगे तो मैं डिलीट नहीं करूँगी। देखे मैं उसको धमकी दे रही हूँ। और मेरी आँखों की नहीं आ रही भाई, आँखों की ऐसे ऐसे वाली मूवमेंट को इग्नोर कीजिएगा। एंड और कुछ नहीं, बस फ्री पीरियड है। पीछे बैठी हैं टीचर्स, मिस फातिमा, मिस तैयबा, मिस तजम्मुल और मैं। बस सबका ही फ्री पीरियड है, सारे बैठे हैं, कुछ चाय पी रहे हैं, कुछ काम चेक करें। मैं भी इसके बाद जाकर काम चेक करूँगी। एंड कीप सपोर्टिंग माय चैनल। इफ़ यू आर न्यू सब्सक्राइब कर लें, बड़ी मेहनत लगती है बनाने में। अच्छा मोनेटाइज तो हो जाता है, लेकिन उसको ग्रो करने में बड़ा कोई भी दिक्कत है, बहुत कोई टेंशन, डिप्रेशन, हर चीज़ ही हो जाती है, एनजाइटी। कोई और भी 2-4 लफ्ज़ कल याद करके आऊँगी, वो भी बोलूँगी इंशाल्लाह। और बस अब मैं आपको अगले वीडियो क्लिप में मिलती हूँ। मैं बुक्स चेक कर लूँ, इससे पहले मेरी HM आ जाए और कहें खबरदार जो बनाई वीडियो की अपलोड। ये ऑफ टाइम की वीडियो है। मेरी HM मैम अख्तर की आज बर्थडे थी, तो उन्होंने हमें आज सारे पूरे स्टाफ को समोसे खिलाए। केक भी मंगवाना था, बट यहाँ पे बेकरीज़ पे केक 2 o'clock आता है जो फ्रेश होता है, और हमें ऑफ 1:20 पे होता है, इसलिए बस हमने केक नहीं मंगवाया। और ये जो बुके है, ये उनकी बेस्ट फ्रेंड मिस बुशरा ने उनको सरप्राइज़ दिया था। बस यहाँ पे मिस फातिमा, मिस बिनिश और मिस तैयबा सर्व करेंगी, मैं वीडियो बना रही हूँ, दैट्स व्हाई आई एम नॉट सर्विंग। एंड इफ़ यू लाइक द वीडियो हिट द लाइक बटन, एंड इफ़ यू आर न्यू ऑन माय चैनल देन प्लीज़ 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 डू सब्सक्राइब माय चैनल। और ये ऑफ टाइम है क्योंकि हुज़ैफ़ा भी मेरे साथ आके बैठ चुका है, हम जस्ट ये सेलिब्रेट करने बैठे हैं, उसके बाद हम सब भी अपने अपने घरों को चल जाएंगे। कुछ चीज़ दिखाऊँ, मैं अभी स्कूल से आई हूँ और ये देखें, अभी तो आई हूँ 10-15 मिनट हो गए हैं, मुँह हाथ धोए कपड़े चेंज कर लिया। ये भाई जानी तो चढ़ के बैठी हैं आके, बच्चे खाना खा रहे हैं, मैं नहीं खाया क्योंकि मैं स्कूल से खा के आई हूँ, समोसा खा के आई हूँ। मैम अख्तर की बर्थडे थी, उन्होंने समोसा खिलाया। और दूसरी आंटी इधर है, ये देखें। हेलो, कैसी हैं आप। ओके मैं हिली जा रही हूँ, सॉरी वो मेरे हिलने से डर रही। ओके कहाँ जा रही हैं बाबा जी। और ये है मेरी चाय, चाय चाहिए कौन सी जनाब, लिप्टन ही तो है, हूँ लाजवाब। अच्छा चले जी, मैं अपनी चाय एंजॉय कर लूँ और बस फिर लगा लूँ। और ये आई हैं मेरे पास प्यार करवाने, और ये भी शैया ज़ैफ़ा बैठे पढ़ रहे थे स्कूल से। 4 o'clock उन्हें मैं उठा देती हूँ, 3:45, 2-2:30 बजे सोती हैं, थोड़ा सो लें। अब वो उनके काश साहब आए हैं, तो काश साहब से पढ़ने गए हैं, और मैं करने लगी हूँ बेडशीट चेंज। और उससे पहले ये आंटी आके बैठ गई हैं, और दूसरी वो उधर हैं, अभी बाहर से आई हैं, खाना खा रही हैं। और ये हैं छोटे और बड़े के बुक्स वो, और इधर ये उसका बड़े का है। और बस अभी मैं बेडशीट चेंज करने लगी हूँ, पहले ये बुक्स लाऊंगी तब मैं बेडशीट चेंज करूँगी। और पकाना पता नहीं, मैं एक्चुअली अपना मोबाइल ट्राइपॉड में लगा रही हूँ। पकाना मैंने पता नहीं क्या है क्योंकि, और ये देखें ये इधर आ गई है, अब उस ट्राइपॉड के स्टैंड से खेलना है, पता नहीं। देखें क्या आप खाती हैं, कुछ बाहर से रोल छोल इमरान को होंगी। कल मैंने मटर आलू पकाए थे इमरान के लिए, तो वो पड़े हैं। और इस टाइम हो गए हैं 5:45, बच्चों के हैं काट साहब, और मैं चेंज कर लूँ बेड शीट। और काम तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते, एक ख़त्म करते हैं दूसरा निकल आता है, वो ख़त्म करते हैं अगला निकल आता है, पता नहीं कितने काम है। और ज़िंदगी भी ऐसे भागी दौड़ी जा रही है ना, जैसे कोई रेस नहीं लगी होती, अल्लाह ही जाने। और शायद बच्चों को भी मैं खुद पढ़ाती हूँ, मुझे लगता है ट्यूशन ज़्यादा मैं अच्छा पढ़ा लूँगी उन्हें। एक माशाल्लाह 6 में, एक 4 में है, काफ़ी टाइम टेकिंग है उनकी क्लासेस, हर चीज़ समझानी, मैथ हिस्ट्री जियो। एनीवेज चलें भी जैसी भी। और जो मैं बेडशीट बिछा रही हूँ ना, एक गुल अहमद की, इस पर इतने बाल लगते हैं बिल्लियों के, बहुत लगते हैं, और प्रोमिनेंट बहुत होते हैं बाल। बाकियों पे भी लगते हैं, लेकिन इस पर तो ऐसा लगता है जैसे ना बेडशीट के नहीं बाल उगाए हुए, इस पर भी, और जो ब्लू है उस पर। बेडशीट चेंज हो चुकी है, और वो मेरा अपना ट्राइपॉड, बच्चे मेरे कार्ड साहब से पढ़ के वो आके बैठे हुए हैं पढ़ने के लिए, अपनी वहाँ से बुक्स उठा लें। हुज़ैफ़ा जाओ, इसको बेडशीट्स को सबको उठाओ, वॉशिंग मशीन पे रखो, उठा लो इन्हें यहाँ से, देखना कोई नीचे ना गिरे, वो वाला कवर रहने देना। अभी मैं ऐसे तो वो कर लूँ, ये नीचे पड़ रह गया हुज़ैफ़ा, ये रो जाओ। ये आपने कितनी वो बखेरी हैं बुक्स आपने। चलें करें, मैं कवर भी करना है। और वो देखें वो बैठ गया पढ़ने,
پتہ نہیں اندر ہیں کہ نہیں ہے. اچھا اب میں ان کو پڑھا لوں, اس کے بعد آپ سے بات کرتی ہوں, ملتی ہوں. حذیفہ میرا ٹرائی پاڈ بھی دے دو مجھے. اور یہ جی پیناسونک کی ہے, پتہ نہیں کیا ہے, بلینڈر ہے, جوسر ہے, فوڈ فیکٹری ہے, وٹ ایور. یہ میرے جہیز کا ہے, میں نے نکالا ہے. اوپر مٹی بھی دیکھ لیں. اور یہ ادھر کہیں میں نے کچن میں سیٹ کرنا ہے. اٹس کوائٹ ہیوی. اوپر شیلف پہ رکھوں گی تو مجھے لگتا ہے 2-4 دن بعد شیلف نیچے آ جائے گی. ایکچولی میرا ہینڈ بلینڈر خراب ہو چکا ہے, اس لیے میں اس کو نکال رہی ہوں. پہلے میں سوچا تھا نیو لے لوں, پھر میں نے کہا میں جو وہاں 5-6 ہزار لگاؤں گی, جب میرے پاس ایک چیز پڑی ہے اور ایسے ہی پڑی ہے, میں نے اس کو کبھی یوز ہی نہیں کیا, اوپن بھی نہیں کیا. اور میرے جہیز کی بھی بہت چیزیں ایسی ہی پڑی ہیں جن کو میں نے یوز ہی نہیں کیا, کراکری بھی اور بہت کچھ, وہ جو پراتیں اور پتیلے ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی ایسی ہی پڑی ہوئی ہیں, تو یوز ہی نہیں کیا. بس جی یہ میں نے ابھی نکالی ہے. ابھی میں خود بھی دیکھ رہی ہوں کہ یوز کرنا کیسے ہے. یہ جگ ہے, پہلے مجھے لگا اس میں جسٹ ایک ہی جگ ہے جو بلینڈ کرتے ہیں, بٹ اس میں گرائنڈر بھی ہے. اس کے اندر وہ دیکھیں الٹا کیا ہوا تھا. اچھا ویسے ایک بات ہے, آپ میں سے موسٹلی لوگ ایگری کریں گے, جہیز کے سامان کی ایک تھوڑی سی وہ ہوتی ہے اچھی بات کہ اس کو آپ جیسے مرضی فری ہینڈ یوز کر لو, آپ کو ڈر نہیں ہوتا کہ خراب ہوگی کہ نہیں ہوگی. ان لاز کی چیز یوز کرتے ہیں نا, تھوڑا سا کہیں پہ بے شک کوئی کچھ کہتا نہیں, بٹ کہیں نہ کہیں مائنڈ میں ہوتا ہے کہ خراب نہ ہو جائے, ٹوٹ نہ جائے. اپنے اماں ابا کی دی ہوئی چیز تو آپ جیسے مرضی یوز کرو, چاہے نیچے پھینک کے یوز کرو یا جیسے مرضی کرو, اس کی نہیں اتنی ٹینشن ہوتی. پتہ نہیں مجھے ہی لگتا ہے. اور یہ میں نے کپڑا رومال نکالا ہے اس کے اوپر دینے کے لیے, اور یہ ہے جی جوسر اس کا. میں بھی خود بھی کھول کے دیکھ رہی ہوں. ساتھ یہ برش ہے, اور آئی ڈونٹ نو چھوٹی سی بوتل کس چیز کے لیے ہے. اور یہ ہے, جب میں کبھی یوز کروں گی تو دکھاؤں گی. ایکچولی میں خود بھی دیکھ رہی ہوں, مجھے بھی نہیں آئیڈیا تھا کہ اس کے اندر کیا کیا, میں نے سوچا آپ کو بھی دکھا لوں. اور بس یہ میں سالن کے لیے گرائنڈ کرنے لگی ہوں. اور میں بڑے عرصے بعد چکن آلو شوربے والا بنا رہی ہوں. چکن تو بہت پکتا ہے, لیکن آلو شوربے والا میں بڑے عرصے بعد, آئی تھنک 1-1.25 مہینے بعد بنا رہی ہوں, 1.5 مہینے بعد. اچھا یہ چھوٹی سی میری ویڈیو کلپس تھی, میری کوشش تھی. اگر آپ کو اچھی لگی ہوں تو لائک ضرور کریں, اگر آپ نیو ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں اور شیئر بھی کر لیں. جزاک اللہ, کیونکہ مجھے بھی آپ کی سپورٹ کی بہت بہت ضرورت ہے. اور یہ ہو چکا ہے میرا سالن, اور اب بس میں بناؤں گی روٹیاں, اور اس کے بعد میں سب کو کھانا دوں گی, اور بس پھر کچن وغیرہ سمیٹ لوں گی. مجھے پتلا شوربہ پسند ہے. اچھا جی, ہوم میڈ سیکھوں کی میں یہ ویڈیو کلپ بھی ڈال رہی ہوں, کیونکہ یہ میں نے کب سے بنائی ہوئی تھی. آئی ہیو ٹو کلین مائی گیلری, کیونکہ اسپیس بالکل بھی نہیں ہے, تو میں اس میں ساتھ لگا لیا. اگر آپ کے پاس یہ شاشلک سٹکس ہیں, چھوٹی ہیں بڑی ہیں, جس سائز کی مرضی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. میرے پاس بڑی والی بھی ہیں, چھوٹی والی بھی ہیں. یہ آپ 3-4 لے لیں اکٹھے. انہیں یا تو آپ دھاگے سے ایک سائڈ سے باندھ لیں, دھاگے سے نہیں باندھنا تو آپ ٹیپ لگا لیں. مینز آپ نے ان کو اچھی طرح ٹائی کرنا ہے کہ یہ بہت لوز نہ رہے, ٹائٹلی ٹائی کرنا ہے. یہ دیکھیں ایک سائڈ پہ میں دھاگے سے کر رہی ہوں, اور فرام ادر سائڈ میں ٹیپ لگا کے دکھا دوں گی. اٹس اپ ٹو یو, آپ جو مرضی یوز کر لیں. سیکھے نہیں ہیں تو مت لگائیں پیسے. آئی تھنک 100-120 کی ایک آتی ہے, اور وہ جو آپ 10-12 لیں گے یہ اچھی ہیں. یہ 150 کا پیک آتا ہے پورا شاشلک سٹکس کا, یا 100 کا آتا ہے. چھوٹی بڑی جو مرضی لے لیں. آپ ان پہ سیخیں بھی بنا سکتے ہیں, سیخیں نہیں بنا سکتے ان پہ, وہ کباب سیخ کباب بھی بنا سکتے ہیں, ان پہ تکے بھی بنا سکتے ہیں, لگا سکتے ہیں. اب یہ میں نے لیا فوائل پیپر, یہ میرے سے ٹیڑھا میرا کٹ گیا ہے جلدی میں. بس آپ اس کو سیدھا کاٹ لیں, جیسا بھی کاٹ لیں, کوئی پرفیکشن کی اس میں ضرورت نہیں ہے. اس کو آپ نے رکھ کے اس میں ٹائٹلی رول کر دینا ہے, دیٹس اٹ. فوائل پیپر آپ کو سب کو پتا ہوگا ہیٹ ریزسٹنٹ ہے, تو اس کو آگ وغیرہ نہیں لگتی ہے, اس لیے آپ فیل فری ہو کے اس کو یوز کر سکتے ہیں. آپ بے شک اپنے کوئلوں والے کے اوپر بھی رکھ سکتے ہیں, اسے کچھ بھی نہیں ہونا. اور شاید آپ نے میری سیخ کباب کی ریسیپی دیکھی ہو, تو اس کے اندر میں نے اسی کو یوز کرتے ہوئے کباب بنائے تھے, سیخوں کو نہیں. اور یہ چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں ہوتی ہیں, سلپ آف ٹنگ ہوتی ہے, اس کو اگنور کر دیا کریں. میں کوئی جدی پشتی یوٹیوبر نہیں ہوں, ابھی بنی ہوں, پنگا تو میں نے لے لیا ہے. اور یہ دیکھیں یہ بالکل ریڈی ہے. سائڈ سے جو ان کی دمیں پوچھے نکلی ہیں, ان کو آپ کٹ کر دیں, اور یہ آپ کی ریڈی. اور یہ 3 دفعہ مرضی یوز کریں. اس کو اوپر سے دھو کے واپس بھی رکھ سکتے ہیں آپ. اس فوائل پیپر کو کچھ بھی نہیں ہونا. اور یہ دیکھیں جی زبردست, ایسی جتنی مرضی بنا لیں. چلیں جی, اس کے ساتھ میں ویڈیو اینڈ کرتی ہوں. اور اگر آپ کو اچھی لگی ہوں تو لائک کریں, نہ کریں سبسکرائب کر لیں اللہ کے نام پہ. اللہ حافظ, فی امان اللہ.